तुझको सुहरा पूछे ये क्या नहीं तुझको क्रिकेट के शोबे से वाबस्ता हैं और इस प्रोग्राम में जिस पुरसे में हम शामिल कर रहे हैं मशहूर मारूफ नोआ खान हैं, पाकिस्तान से कराची के रहने वाले हैं और अब्बास टाउन से इनका ताल्लुक है। मैं इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ जनाब ताहा मेहदी साहब को कि इसमें पुरसा पेश करें और इन्हें खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया ताहा आपका कि आप हमारे इस प्रोसेस में शरीक गम है, तो मैं चाहूंगा कि मैं आपका इमरान आपका और अफसर पे हिदायत टीवी का बहुत ममनून और मशकूर हूँ कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में मधु करा। परवरदिगार आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। एक बार दुरूद पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद मोहम्मद। इमरान भाई चंद शेर मैं पेश करूंगा नौहे के, ये कलाम मैंने इस साल अपने कैसेट में करा और कलाम जनाब अलमदार असलम साहब का कलाम है, ये पेश करा। माँ को असहर की याद आएगी, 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 जिंदगी भर प्यास तेरी
نسخے کی یاد آئے گی، ماں کو نسخے کی یاد آئے گی، اور صغرا پوچھے جی کیا نہیں تجھ کو، صغرا پوچھے جی کیا نہیں تجھ کو، لوٹ کے جب لوٹ کے جا وطن میں جائے گی، ماں کو صغیر کی یاد آئے گی، ماں کو صغیر کی یاد آئے گی، اور مستعش کرم کلام جناب علمدار اسلم صاحب کا کلام، خون روئیں گے اسلم و طہٰ، خون روئیں گے اسلم و طہٰ، کربلا چا کربلا چا بھی یاد آئے گی، ماں کو نسخے کی یاد آئے گی، ماں کو نسخے کی یاد آئے گی۔ بہت شکریہ آپ کا، بڑی مہربانی کہ آپ ہمارے اس پروگرام میں شریک ہوئے، اس میں پیش کیا۔ اور یہ تھے جناب طہٰ مہدی صاحب، جو کہ عباس ٹاؤن کراچی سے ان کی انجمن ہے، اس سے ان کا تعلق ہے۔ اور میں اب اس پروگرام میں مشہور معروف شبیر